जय मसीह की। Jai Masih ki. Hello and welcome to all our viewers and welcome to यीशु मसीह Ministries. और आज एक बार फिर हम आपके उसमें आते हैं आपके सामने आते हैं खिदमत में आते हैं यीशु मसीह Ministries को लेके और I just want to welcome you all. I hope you're going to get quite a lot of blessing from what we are going to discuss today and what we are going to pray about and preach about. और I hope कि आपको जो पिछले वीक का जो प्रोग्राम था उससे आपको काफ़ी ब्लेसिंग मिली होगी और आज भी आप हमें देख रहे हैं इधर इस ब्रॉडकास्ट में एंड वी होप एंड प्रे दैट यू आर गोइंग टू गेट एवरीथिंग व्हाट अ क्रिश्चियन पर्सन रिक्वायर्स. सो तहसीन, आज आप हमारे लिए क्या लेके आएंगे? हम खुदा उनके कलाम में ज़रूर देखेंगे, लेकिन इससे पहले हम बताते चलें कि हम दुआ में झुकेंगे ताकि हम खुदा उनके कलाम को सुनने के लिए और उसके मुंह की बातों को सुनने के लिए, अपनी ज़िंदगी के लिए जो नसीहत है उसको सुनने के लिए हम अपने आप को तैयार करें. और मैं दरख्वास्त करूंगा शिकायना से कि आप छोटी सी दुआ करें, फिर मैं भी आपके लिए दुआ करूंगा और फिर हम मिलकर खुदा उनके कलाम में से सीखना शुरू करेंगे. जी. Dearly beloved Heavenly Father, Lord Jesus, we thank you for this time, we thank you for this day, and we thank you for our lives. Father, Lord Jesus, we thank you that you are present in our lives. We thank you that you are in our hearts and in our minds. Whatever we discuss today, Father, Lord, let it be from you. We thank you, Father, Lord, that you came to this earth, you died on the cross so that our sins are forgiven. Make our hearts and minds pure and clean, and help us to open our hearts and minds so that you can come within our hearts. Father, Lord, I ask you to bless all the viewers who are watching this broadcast. Bless each one of them and help them to gain your presence and be with them. I ask this in your holy name. Amen. खुदा उन बादशाह तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ़ करते हैं. जलाल के बादशाह तुझको मुबारक कहते हैं, तेरी सताइश और तेरी महिमा गाते हैं, क्योंकि तू सारी प्रस्तिश और सताइश के लायक है. खुदा उन तो इस लायक है कि तेरी प्रस्तिश की जाए. खुदा उन तो इस लायक है कि हर एक घुटना तेरे आगे झुके, हर ज़ुबान तेरा इकरार करे. खुदा उन तेरा शुक्र करते हैं तेरे बड़े नाम के लिए जो सब नामों से आला है, और हर एक घुटना उसके आगे झुकता है, खा आसमानियों का, खा ज़मीनियों का, खा उनके जो ज़मीन के नीचे हैं. खुदा उन बल्कि खुदा उन सारी कौमें खुदा उन इस नाम का इकरार करें कि यीशु नाम ही कुदरत वाला नाम है. खुदावंद हम तेरे कदमों में झुकते और तेरी ताज़ीम करते हुए, तेरी सताइश में करते हुए तेरी ज़ूरी में आते हैं. अपनी निजात के प्याले अख्तन तेरी ज़ूरी की तरफ बुलंद करते हुए, अपने हाथों को उठाते हुए खुदावंद तेरे मुकद्दस कदमों में अख्तन तेरी मुकद्दस ज़ूरी में आ जाते हैं, क्योंकि तेरा कलाम ये कहता है कि जहाँ भी 2 या 3 मेरे नाम से जमा होंगे मैं उनके बीच में मौजूद हूँ. और आए खुदावंद यहाँ पर हम 2 या 3 नहीं बल्कि लाखों लाख लोग अख्तन तेरी ज़ूरी में जमा हैं. आए खुदावंद तेरे नाम को सुनने के लिए, तेरे कलाम को सुनने के लिए, इस जिंदगी की बातों को लेने के लिए हम सब यहाँ पर मौजूद हैं. आए खुदावंद हम जमा हैं. आए खुदावंद फरमा, हम तेरे लोग, तेरे बंदे अख्तन सुनते हैं. हमारे कानों को छू अख्तन ताकि हमारा बहरापन जो है वो चला जाए. हमारी आंखों को छू ताकि हमारा अंधापन जाता रहे. हमारे दिलों को छू ताकि हमारी सख्त दिली जाती रहे. और आए खुदावंद हम तेरे कलाम को सुनकर अपने दिलों में रखें, उसको देखें, उसको सुने और हमारे अंदर ईमान पैदा हो. और अख्तन हम तेरे कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगियां बसर कर सकें. खुदावंद रहम कर, खुदावंद अपने रहम कर अख्तन, अपने लोगों पर रहम कर, अपनी कौम पर रहम कर. खुदावंद तेरी मिन्नत करता हूँ. खुदावंद तो जो कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है, फजल कर. आए खुदावंद अपनी फजल, अपनी ग्रेस, अपनी बख्शिश को अख्तन लोगों पर नाजिल कर. खुदावंद जिस तरह तूने सदियों से अख्तन हमें अपने फजल और ग्रेस से अख्तन बचाया है, फजल बख्शते कि हम भी अख्तन उस फजल को समझें. अगर हम में से कोई भी ऐसा शख्स है जो आज तक इस फजल को नहीं समझ सका, खुदावंद हमारे दिलों को खोल दे ताकि अख्तन हम तेरे इस बड़ी रहमत को जान सकें कि तेरी निजात हमारे लिए कैसी बड़ी है. आए खुदा हम तेरे इस प्यारे खूबसूरत कलाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो तूने हमारे दिलों में, होंठों पे, हाथों में दिया है, ताकि हम इसको पढ़ें, सीखें और तेरे लोगों तक तेरे कलाम की गवाही को लेकर चलें. खुदा हम तेरा शुक्र और तेरे नाम की तारीफ हो. ये सब कुछ मांगते हैं तेरे प्यारे और जलाली नाम में. आमीन, आमीन. और जैसा कि अभिष्कायना ने पूछा कि हम आज क्या सीखना चाहते हैं, तो मैं एक बात आपसे बताना चाहता हूँ कि हमें बहुत दफ़ा मेरे दोस्तों ने कहा कि आप अपनी ज़िंदगी की गवाही के बारे में बताएं कि किस तरह जो है वो आप खिदमत में आए, किस तरह खुदा उनको कबूल किया. तो मैं ज़रूर इस बात को आपसे शेयर करना चाहूँगा. और लेकिन एंड ऑफ द डे बात यह है कि
جو گواہی ہے کلام میں لکھا ہے کہ جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس گواہی بھی ہے, اس کے پاس زندگی ہے. اور جب ہم خداوند کی گواہی نہیں دیتے تو پھر جب تک ہم اپنی نجات کا جو ہے اعلان نہیں کرتے تو ہم غیر قوموں میں, دوسری قوموں میں کیسے خداوند کے کلام کو پھیلائیں گے. اور میرے ساتھ دیکھیں اعمال کی کتاب دا بک آف ایکٹس آف اپوسلز, اور اس کا چیپٹر 10 اور اس کی ورس 34 سے, اگر آپ پڑھیں انگلش میں, اور ورس 34 ہی اس کو پڑھیں, 34 and 35, and I'll read in Urdu as well. So Peter opened his mouth and said, "Truly I understand that God shows no partiality, but in every nation anyone who fears him and does not what is right is acceptable to him." Yes. لکھا ہے کہ پطرس نے زبان کھول کر کہا, اب مجھے پورا یقین آ گیا ہے, یقین ہو گیا ہے کہ خدا کسی کا طرفدار نہیں بلکہ ہر قوم میں, یعنی کہ جہاں پر بنی اسرائیل یا مسیحی قوم یا کسی پرٹیکولر قوم کی بات نہیں کر, بلکہ لکھا ہے کہ ہر قوم میں جو اس سے ڈرتا ہے, کس سے؟ خداوند سے, فیئر آف گاڈ, اور راست بازی کرتا ہے وہ اس کو پسند آتا ہے. مبارک ہیں وہ جو خداوند سے ڈرتے ہیں کیونکہ خداوند پہاڑ پر وہ کھڑے ہوں گے. لکھا ہے کہ مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں کیونکہ وہ خداوند کو دیکھیں گے, اور we will see God if we have the righteousness of heart. اور یہاں پر لکھا ہے کہ ہر قوم میں سے جو اسے ڈرتا اور راست بازی کرتا ہے خداوند اس کو پسند کر لیتا ہے, اور خداوند اس کو پھر چن لیتا ہے اور نکال لیتا ہے. اور اس معاملے میں I love to share the testimony of my father and myself, کہ کس طرح خداوند نے جو ہے وہ ہمیں اس طرح خداوند نے اپنے نام کے لیے چنا. میرے دادا کا جو نام تھا, he was a major in انڈین آرمی, اور میں اس گواہی کو شیئر کرتے ہوئے بتاتا ہوں کہ وہ میجر تھے اور وہ انڈین آرمی میں تھے, پٹھان ریجمنٹ میں تھے. میجر حیات خان ان کا نام تھا, اور وہ بہت ایک مذہبی قسم کے آدمی تھے اور سنی گھرانے سے ان کا تعلق تھا. اسی طرح میرے جو تایاس تھے, they had a legacy to be in the army, اور سکندر حیات خان جو میرا سب سے بڑا جو تایا تھا وہ سنگاپور میں ان کی ڈیتھ ہوئی, کیونکہ میرے دادا نے جو ہے وہ دونوں ورلڈ وار میں حصہ لیا. میرے تایا نے, سب سے بڑے تایا نے جو ہے وہ سیکنڈ ورلڈ وار میں حصہ لیا, اور جاپنیز کے خلاف لڑتے ہوئے انہوں نے سنگاپور میں جو ہے وہ مرے, اور ان کی قبر وہاں پر. پھر اس کے بعد محمد سلطان خان جو ان سے چھوٹے تھے, اس کے بعد ڈاکٹر محمد نور خان جو کہ ڈاکٹر تھے, اور سلطان جو تھے وہ جو سیکنڈ تایا تھے, ہی واز ان آرمی ایز ویل. اور جب میرے باپ کو خداوند نے چننا تھا تو وہ بھی آرمی میں ہی تھے, کیونکہ اب دیکھیں کہ میرے جو ڈیڈی تھے, جو باپ تھے گل حمید خان, تو وہ جو کہ پہلے ان کا نام غلام محمد تھا, تو یہ ان کا جو نک نیم بھی تھا, لیکن ویسے ان کا نام گل حمید خان بھی. تو یہ ہے کہ خداوند نے ان کو جب چنا تھا تو وہ بھی آرمی میں تھے, اور وہ ان کا وہاں پر جانا جو تھا وہ ان کے لیے باعث برکت ہو گیا. اور خداوند نے کس طرح جو ہے ان کو وہاں پر چنا یہ ہم دیکھیں گے. اور کوئٹہ میں ان کی جو پوسٹنگ ہوئی اور وہ وہاں پر کمیشن آفیسر کے طور پر گئے, اور وہاں پر کیونکہ لیگیسی تھی, ہی واز دا ینگسٹ ون, دیر واز اے بگ گیپ بٹوین مائی تایاز اینڈ مائی فادر واز اے ینگسٹ ون. اور وہ بہت پیارے بھی تھے, اور سختی بھی ان کے اوپر ہوتی, لاڈ بھی ہوتا کہ اس نے جانے اس نے آفیسر بننا ہے, یہ کرنا ہے, وہ کرنا ہے. اور اچھی خاصی جائیداد بھی ان کے پاس تھی. تو وہ اوبیسلی پٹھان تھے تو, لیکن میاں والی میں سیٹل ہو چکے تھے ان کے باپ دادا جو تھے. تو کوئٹہ میں کیا ہوا کہ آرمی میں تھے, اور وہ مشن جو وہاں پر ہاسپٹل اور مشن سکول ہے اس کے پاس جو ہے وہ ان کی بیرکس وغیرہ ہوتی تھی, وہاں سے گزرتے ہوئے وہ وہاں پر جو ہے مشن ہاسپٹل کے اوپر ایک آیت لکھی ہوتی تھی ایک محراب کی شکل میں کہ دیکھو میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں, اور ساتھ میں لکھا ہوتا تھا المسیح. تو انہوں نے سنا تو تھا کہ مسیح جو ہے, یہ کرسچن لوگ اس کو مانتے ہیں اور نبی ہیں, ہم ان کو نبی مانتے ہیں اور یہ ان کو خدا کا بیٹا مانتے ہیں, لیکن یہ سوال ان کے دل میں ہمیشہ رہتا تھا کہ یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص دنیا کے آخر تک جو ہے وہ کسی کے ساتھ ہو. ہاؤ کین دس بی پاسبل کہ میں مثلاً اپنی بیوی سے یا اپنے ماں باپ سے